बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ ताहिरा यूसुफ और आप देख रहे हैं RNN न्यूज़। ब्यूरो चीफ हैदराबाद कलीमुल्लाह, RNN न्यूज़। गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल ने कहा है कि आइंदा इलेक्शन में सिंध समेत अक्सरियत से हुकूमत करेंगे। सिंध हुकूमत ने तालीमी दुश्मनी का सबूत दे दिया। हैदराबाद इंसाफ हाउस में मुनक्किदा तकरीब से खिताब में गवर्नर सिंध ने कहा कि ठप्पों पर यकीन रखने वाली जमात इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग की मुखालिफ है। ये एक ऐसी तरक्की है जो दुनिया भर में नाफिज है। सिर्फ आधे घंटे में रिजल्ट मिल जाएगा। उन्होंने कहा कि इमरान खान को हैदराबाद के नौजवानों से मोहब्बत है, जिसका सबूत यूनिवर्सिटी है, जबकि सिंध हुकूमत 7000 स्कूल बंद करने जा रही है। गवर्नर सिंध ने कहा कि वफाकी इदारों के अफसरान वज़ीर-ए-आज़म के मिशन इंसानियत की खिदमत के तहत बिला तफरीक खिदमत करें। तकरीब से हलीम आदिल शेख ने भी खिताब किया और कहा कि हम पिछले इलेक्शन में कराची की तरह हैदराबाद पर मेहनत ना कर सके, वरना यहाँ की नशिस्तें भी हमारी होती, पर अगला इलेक्शन आम हो या बल्दियाती वो हमारा है। इन्होंने कहा कि सिंध हुकूमत ने सिर्फ लॉलीपॉप दिया, कोई सहूलत नहीं। तकरीब में मकामी रहनुमाओं और कारकुनान ने भी शिरकत की। रिपोर्ट मोहम्मद शामून नज़ीर के मुताबिक बिहारी में खाद जखीरा करके किसानों को ब्लैक में फरोख्त करने वालों के खिलाफ क्रैकडाउन का सिलसिला जारी। ताहम कार्रवाई सिर्फ आम और छोटे दुकानदारों तक महदूद। बिहाड़ी में तैनात होने वाले AC वसीम शाह ने स्पेशल ब्रांच की निशानदेही पर बिहाड़ी के मारूफ सदर खाद डीलर्स एसोसिएशन बशारत के स्टोर बूरेवाला पर रेड किया, तो वहां तकरीबन 25,000 बोरी DAP और हजारों बोरियां यूरिया स्टोर की हुई थी, जो बरामद हुई, लेकिन जिला इंतजामिया कार्रवाई ना कर सकी है, जिस पर शहरियों बिलखसूस किसानों में तशवीश की लहर दौड़ गई है। इनका कहना है कि इंतजामिया का दोहरा मयार नाकाबिले कबूल है। रहीम यार खान, खानपुर क्राइम रिपोर्टर RNN न्यूज़। मोहम्मद इमरान खान अब्बासी के मुताबिक रूबेला से बचाव का इंजेक्शन लगने पर 17 तलबा की हालत खराब होगी। वाक़या गरीबाबाद में इस्लामिक मॉडल स्कूल में पेश आया। तलबा तालबात को तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल में मुनक्किद कर दिया गया। रेस्क्यू जराए महकमा सेहत की टीमें आज सुबह खसरा और रूबेला से बचाव के टीके लगाने आई थी। प्रिंसिपल हसन महमूद, टीका लगते ही ज्यादातर तलबा और तालबात को उल्टियां शुरू होगी। मुतासरीन में 5वीं, 6वीं और 7वीं क्लास के तलबा और तालबात शामिल हैं। असिस्टेंट कमिश्नर मोहम्मद फ़हीम और DDHO डॉक्टर नजीब आलिम मौके पर पहुंच गए। लाहौर समीउल्लाह ब्यूरो चीफ। बाबा गुरु नानक का जन्मदिन। IG पंजाब राव सरदार अली खान का ऐसे इकदाम। बाबा गुरु नानक के जन्मदिन की तकरीबात पर पंजाब पुलिस में काम करने वाले तमाम सिख एहलकारों को छुट्टियां दे दी। आइंदा भी सिख एहलकारों को मजहबी त्यौहार में शिरकत के लिए छुट्टियां दी जाएंगी। IG पंजाब राव सरदार अली खान की जानिब से एक मुनफरिद इकदाम किया गया है। बाबा गुरु नानक के जन्मदिन की तकरीबात पर पंजाब पुलिस में काम करने वाले तमाम सिख एहलकारों को छुट्टियां दे दी और आइंदा भी सिख एहलकारों को मजहबी त्यौहार में शिरकत के लिए छुट्टियां दी जाएंगी। पंजाब पुलिस के सिख हेड कांस्टेबल सरदार रंजीत सिंह को CPO मद्दू किया गया और कैश इनाम भी दिया। IG पंजाब का कहना है कि मुख्तलिफ मज़ाहिब से ताल्लुक़ रखने वाले पुलिस मुलाजमीन महकमे का हुस्न और कीमती असासा हैं। अक़लीतों के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ पंजाब पुलिस की बुनियादी तरजीहात में शामिल हैं। पंजाब पुलिस दुनिया भर से पाकिस्तान आने वाले सिख ज़ायरीन की हिफाजत और खिदमत में कोई कसर नहीं उठा रखेगी। लाहौर समीउल्लाह ब्यूरो चीफ। मुस्लिम लीग नून ने आइंदा हुकूमत बनाने का मौका मिलने पर तैयारियां शुरू कर दी। मुस्लिम लीग नून ने स्पेशल रिफॉर्मेंट लाने के लिए स्पेशल रिसर्च एंड प्लानिंग यूनिट तश्कील दे दिया। 3 बरस के दौरान होने वाली खराबियों की निशानदेही की जाएगी। महंगाई का खात्मा, इंतहाई अहम इशूज समेत महकमों समेत दीगर मामलात को बेहतर बनाने और स्पेशल रिफॉर्मेंट लाने के लिए प्लानिंग होगी। यूनिट में साबिक 17 सूबाई वफाकी वज़रा समेत प्राइवेट सेक्टर के नामूर अफराद की खिदमात हासिल करने के बाद इनको अहम टास्क दे दिए गए हैं। रिसर्च एंड प्लानिंग यूनिट का पहला इजलास हमजा शहबाज शरीफ आज कर रहे हैं, जिसमें पंजाब से मुताल्लिक मामलात का जायजा किया जाएगा। रिसर्च एंड प्लानिंग यूनिट के सरबराह शहबाज शरीफ होंगे। इस यूनिट में थिंक टैंक यानी हर सेक्टर से ताल्लुक़ रखने वाले माहिरीन को भी शामिल कर दिया गया। आज होने वाले इजलास में पंजाब से मुताल्लिक मामलात की निशानदेही और रिफॉर्मर्स प्लान ज़ेरे गौर आएगा। पंजाब में ख्वाजा सलमान रफीक और ख्वाजा इमरान नज़ीर को सेहत से मुताल्लिक टास्क दिया गया।
رانا مشہود کو تعلیم اور اسپورٹ سے متعلق ریفارمنٹ سے متعلق ٹاسک دیا گیا۔ رمیش سنگھ اروڑہ اور میر گل کو ریفارمنٹ سے متعلق ٹاسک دیا گیا۔ بلدیات، داخلہ اور قانون سے متعلق رانا ثناء اللہ کی سربراہی میں 6 رکنی ٹیم کو ٹاسک دیا گیا ہے۔ لاہور سمیع اللہ بیورو چیف: کسی نے کبھی میرے کام میں مداخلت نہیں کی، چیف جسٹس پاکستان گلزار احمد۔ چیف جسٹس پاکستان گلزار احمد نے کہا ہے کہ کسی ادارے کی بات سنی نہ کسی کے دباؤ میں آیا۔ کسی نے میرے کبھی کام میں مداخلت نہیں کی، کوئی مجھے گائیڈ نہیں کرتا کہ اپنا فیصلہ کیسے کروں، یہی کردار باقی سارے ججز کا ہے۔ چیف جسٹس گلزار احمد نے لاہور میں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ لوگوں کو غلط فہمی کا شکار نہیں ہونا چاہیے، میں اپنے ضمیر کے مطابق فیصلہ کرتا ہوں۔ ایسا تاثر دینا غلط ہے کہ عدالتیں آزاد نہیں، آئین و قانون کے مطابق فیصلے کیے، کبھی کسی کی ڈکٹیشن نہیں لی، میں نے کسی ادارے کا دباؤ نہیں لیا، عدلیہ اپنے فیصلے کرنے کے لیے آزاد ہے۔ چیف جسٹس گلزار احمد کا کہنا تھا کہ بتائیں کسی کی ڈکٹیشن پر کون سا فیصلہ ہوا، لوگوں کو عدلیہ سے بھروسہ نہ اٹھائیں، انتشار مت پھیلائیں، ضمیر کے مطابق فیصلے کرتا ہوں۔ ججز انصاف کی سربلندی کی محنت سے کام کر رہے ہیں۔ رینالہ خورد تھانہ شیرگڑھ میں انسپکٹر جنرل آف پولیس پنجاب کے احکامات کی روشنی میں ڈی پی او فیصل گلزار نے ڈی ایس پی رینالہ سرکل اختر علی کے ہمراہ تھانہ شیرگڑھ میں کھلی کچہری لگائی۔ کھلی کچہری میں شہریوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ کچہری میں پیش ہونے والے سائلوں کی درخواستیں پر ڈی پی او نے موقع پر ہی حل کرنے کے احکامات جاری کیے۔ ڈی پی او فیصل گلزار کا کہنا تھا کہ کھلی کچہری میں آنے والے سائلوں کی درخواستوں پر اپ ڈیٹ بھی لی جائے گی، جبکہ کھلی کچہریوں کے انعقاد کا سلسلہ جاری رکھا جائے گا تاکہ عوام شہریوں کو ان کی دہلیز پر انصاف کی فراہمی یقینی بنائی جا سکے۔ دنیا پور تحصیل رپورٹر: وارڈ نمبر 5 بستی اکبر آباد جواد سٹی میں محکمہ سوئی گیس کی ٹاسک فورس اور ایف آئی اے ملتان کا چھاپا۔ کالونی میں غیر قانونی طور پر لگے سوئی گیس کے میٹر اتار لیے گئے۔ تفصیلات کے مطابق دنیا پور سپر ہائی وے روڈ کے ساتھ ملکہ نجی کالونی جواد سٹی میں غیر قانونی طور لگائے گئے سوئی گیس کے میٹر محکمہ سوئی گیس کی ٹاسک فورس ٹیم اور ایف آئی اے ملتان انسپکٹر خالد میو نے مشترکہ آپریشن کرتے ہوئے درجنوں سوئی گیس کے میٹر اتار لیے جو عرصہ دراز سے سوئی کے کرپٹ عملے ملی بھگت سے لگائے تھے۔ محکمہ سوئی گیس کے آفیسر کا کہنا تھا کہ نجی کالونی جواد سٹی جو کمرشل طور فروخت ہوئی تھی، اس میں بغیر ڈیمانڈ نوٹس کے غیر قانونی طور مہلکہ آبادی کی دیواروں پر سوئی گیس کے میٹر لگا کر لوگوں کے گھروں کے اوپر سے اور بجلی کے تاروں کے ساتھ پلاسٹک کے پائپ کے ذریعے گھروں میں گیس کی سپلائی جاری تھی، جو کہ آج آپریشن کر کے گیس کی غیر قانونی میٹر اتار کر کارروائی کا آغاز کر دیا۔ رپورٹ: شیخ سعید احمد میلسی شاہین پبلک ماڈل اسکول میں بچوں کے عالمی دن کے حوالے سے ایک ریلی نکالی گئی جس میں کثیر طلبہ نے شرکت کی، اور اس ریلی کے موقع پر شاہین اسکول کے پرنسپل راؤ محمد حسین شاہ نے بچوں کے تحفظ اور ان کی رہنمائی کے لیے ہدایت پیش کی۔ انہوں نے کہا کہ بچوں کا عالمی دن ہماری ذمہ داریوں کی یاد دہانی کرواتا ہے۔ بچوں کا حق ہے کہ معاشرہ انہیں تعلیم و سیر کی بہتر سہولیات دے۔ بچوں کو محفوظ مستقبل دینے میں ہی ملک کی ترقی اور روشن مستقبل کی ضمانت ہے۔ لکی مروت سے RNN نیوز کے ڈسٹرکٹ رپورٹر شریف اللہ خان کے مطابق لکی مروت تحصیل سرائے نورنگ یونین کونسل شاہ کلی خان میں درجنوں افراد جماعت اسلامی میں شامل ہو کر جماعت اسلامی تحصیل نورنگ میئرشپ کے امیدوار حاجی عزیز اللہ خان کی حمایت کا اعلان کر دیا۔ آج بروز اتوار یونین کونسل شاہ کلی خان میں ایک شمولتی جلسہ منعقد ہوا جس میں جماعت اسلامی لکی مروت کے ضلع نائب امرا مفتی عرفان اللہ خان اور سیماب گنڈا پور نے شرکت کی۔ شمولیتی جلسہ میں یوسی شاہ کلی خان کے درجنوں افراد دیگر پارٹیوں سے مستعفی ہو کر جماعت اسلامی شمولیت اختیار کر لی اور جماعت اسلامی تحصیل نورنگ میئرشپ کے امیدوار حاجی عزیز اللہ خان کی مکمل حمایت اور کامیاب کرنے کا عزم کر لیا۔ ضلع نائب امرا مفتی عرفان اللہ خان اور سیماب گنڈا پور نے شمولتی جلسے سے خطاب کرتے ہوئے کہا، جماعت اسلامی میں نئے شامل ہونے والوں کو خوش آمدید کہا اور جماعت اسلامی کے مفلر پہنائے۔ انہوں نے کہا کہ جماعت اسلامی ایک عوامی جماعت ہے جس کی زندہ مثال یہ ہے کہ جب بھی ملک کے کسی بھی کونے میں کوئی آفت آئے تو سب سے پہلے جماعت اسلامی عوام کی خدمت کے لیے پہنچی ہے۔ انہوں نے کہا کہ جماعت اسلامی نے حال ہی میں لکی مروت کے دورے آفتادہ علاقوں میں حکومتی سہولیات سے محروم لوگوں کے لیے گھر کی دہلیز پر پینے کے صاف پانی سمیت دیگر سہولیات فراہم کر دی ہیں۔ انہوں نے عوام پر زور دیا کہ بلدیاتی انتخابات میں جماعت اسلامی تحصیل نورنگ میئرشپ کے امیدوار حاجی عزیز اللہ خان کی حمایت کر کے اپنے اور بچوں کے مستقبل کو تابناک بنائیں۔
रहीम यार खान, ब्यूरो चीफ RNN न्यूज। फारूक अहमद शाकिर के मुताबिक खानपुर मेपको अफसरान का छापा। सब डिवीजन मियांवाली कुरैशिया का चोरी बिजली सप्लाई करने वाला मनी ग्रेड स्टेशन पकड़ा गया। कई मीटर्स तारे बरामद। मुबीना बिजली चोरों का वापडा अफसरान पर हमला, पुलिस तलब कर ली गई। हाफिज अली हसन SDO मियांवाली कुरैशिया की सरबराही में अख्तर हाशिम, मीटर इंस्पेक्टर साजिद अली सोलंगी ALM, इरफान अहमद ALM, असलम पठान मीटर रीडर, जैनुल आबदीन ALM ने बसिलसिला चेकिंग मशकूक बस्ती महर में छापा मारा तो वहां पर आशिक हुसैन ने डायरेक्ट तारे लगाकर बस्ती के 25 से ज्यादा घरों को सब मीटर्स लगा के बिजली सप्लाई कर रखी थी और अपना मनी ग्रेड स्टेशन बना रखा था। वापडा अफसरान के मुताबिक ये अफराद फी घर 2000 से 3000 रुपए ले रहे थे। एहलकारों ने मौके से 20 सब मीटर्स काट कर कब्जे में लिए तो मुबीना बिजली चोरों ने मजामत की, जिस पर SDO ने 15 पर कॉल करके पुलिस मौके पर मंगवा ली और तमाम तारें काट कर सप्लाई मुनक़ता कर दी हैं। SDO के मुताबिक बिजली चोरों के खिलाफ कार्रवाई के लिए थाना रुकनपुर में दरख्वास्त दे दी है। SDO का कहना है कि आखिरी बिजली चोर के खात्मे तक बिला तफरीक कार्रवाई जारी रखी जाएगी और सहूलतकारों के खिलाफ भी कार्रवाई की जाएगी। बिजली चोर अपना किबला दुरुस्त कर लें। हुजरा शाह मकीम जहरीली शराब। हुजरा शाह मकीम के नवाही गांव किला देवा सिंह में मुबीना तौर पर कच्ची देसी शराब पीने से एक शख्स जांबाज, 3 की हालत गैर हो गई, अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। हुजरा शाह मकीम के नवाही गांव किला देवा सिंह में शादी की तकरीब के मौके पर कच्ची शराब पीने से शेर मोहम्मद नाबी जांबाक हो गया, जबकि मोहम्मद ताहिर, रियाज अहमद और गुलजार अहमद की हालत गैर हो गई, जिनको अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। मुफ्ती शेर मोहम्मद के लवाकिन ने इल्जाम लगाया है कि इसको जबरदस्ती मजर सेहत शराब पिलाई गई। थाना हवेली लखा पुलिस मसरूफ कार्रवाई है।